बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू इन सेशन। मैं हूं आसमा चौधरी। नाज़रीन, हम बात करते हैं पाकिस्तानी सियासत की और इसके साथ साथ पाकिस्तानी अवाम के मसाइल की बात करें तो उनके मसाइल बेतहाशा हैं, लेकिन हुकूमत की जब बात करते हैं तो उनका कहना है कि गुड गवर्नेंस इस वक्त मुल्क में मौजूद है। अगर पाकिस्तान की ओवरऑल अगर हम बात करते हैं तो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की जो मौजूदा रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक पाकिस्तान जो करप्शन में 42वें नंबर से इस वक्त 34वें नंबर पर पहुंच चुका है। अगर इसका कंपैरिजन हम इंडिया के साथ करें तो इंडिया का नंबर 91 है। आज के प्रोग्राम में कुछ इन्हीं अहम पॉइंट्स पे हम बात करने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान में करप्शन क्यों इतनी इंतहा को पहुंच चुकी है, इसकी वजूहात क्या है और हमारे जो सियासतदान हैं वो इन इश्यूज की तरफ आते हैं या नहीं आते। आज के प्रोग्राम में इन्हीं पॉइंट्स पे बात करेंगे, लेकिन कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स आपकी खिदमत में पेश करते हैं कि पाकिस्तान की जो 8 इस वक्त पब्लिक सेक्टर कंपनीज जो हैं वो खसारे का शिकार हैं। इनमें PIA, पाकिस्तान स्टील मिल्स, पेप्को, पाकिस्तान रेलवे और नेशनल हाईवे अथॉरिटी, पास्को और TCP और यूटिलिटी स्टोर्स कॉर्पोरेशन इसमें शामिल है। हुकूमती कारकर्दगी की अगर आप बात करते हैं तो बजट खिताब में वजीर खजाना ने कहा था कि 250 अरब रुपए का खसारा जाहिर किया था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक तकरीबन जो इस वक्त 1000 से तजावुज कर गया है और इस तमाम तरसीन में अगर कर्जों और खसारों को मिलाया जाए। प्राइम मिनिस्टर की अगर हम बात करते हैं तो उन्होंने कहा था कि 11 मार्च 2010 को 31 अगस्त तक तमाम इदारों की तंजीमें नो करने का फैसला किया था, जो कि पाकिस्तान के बड़े मालियाती इदारे, लेकिन 7 माह गुजरने के बावजूद अभी तक ऐसा कुछ नहीं हुआ। वजीर खजाना ने इसके साथ साथ कहा है कि 29 अक्टूबर को ऐलान किया है कि मुल्क में फ्लड टैक्स भी नाफिज किया जाएगा। और आज की जो अहम और ताज़ा खबर की अगर हम बात करते हैं तो बिजली की जो माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट के अलावा जो प्राइसेस हैं 2% बढ़ने का इम्कान है, और जैसे पहले 80% तक बढ़ चुकी है। और मुल्क में अगर हम लोड शेडिंग की बात करते हैं तो बेतहाशा लोड शेडिंग जो कि 12-12 घंटे से भी ज्यादा है। रिफॉर्म्स GST की अगर हम बात करते हैं तो 1 नवंबर को ये पार्लियामेंट में पेश होगा, जिससे टैक्सों में मजीद इजाफे का इम्कान है। और मौजूदा महंगाई की अगर हम बात करते हैं तो इस वक्त महंगाई इतनी अरूज पे है कि चीनी की कीमत जो है अगर बात करें 95 रुपए फी किलो तक पहुंच चुकी है, और मौजूदा इस हफ्ते में तकरीबन 5 से 7 रुपए फी किलो चीनी की कीमत में इजाफा हुआ है। पाकिस्तान में गैस के बारे में अगर आप बात करते हैं तो सर्दियों में गैस की लोड शेडिंग भी शुरू हो गई है। तकरीबन 1.4 अरब क्यूबिक फीट जो इस वक्त पाकिस्तान को गैस की कमी का सामना करना पड़ रहा है। सदर ओबामा, हिलरी क्लिंटन, फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान और IMF, वर्ल्ड बैंक, एशियाई तरक्याती बैंक पाकिस्तान को माशी तौर पर डिक्टेशन भी दे रहे हैं कि पाकिस्तान ने अपने माशी प्लान किस तरीके से बनाने हैं। दूसरी जानिब अगर हम बात करते हैं मुल्क में सैलाब की, और हुकूमत ने कहा कि 160 अरब रुपए वतन कार्ड्स के जरिए तकसीम करने का इरादा किया है, जिसमें $2 अरब एशियाई तरक्याती बैंक से भी लेने का मंसूबा है, जबकि 20,000 रुपए के जो वतन कार्ड्स हैं उसमें भी करप्शन जो है सामने आई है। और BBC की एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में इस वक्त 1 करोड़ इंसान जो हैं इमदाद के मुंतजिर हैं। और हुकूमती कर्जों की अगर हम बात करते हैं तो इस वक्त 4,922 अरब रुपए के कर्जे हुकूमत ने लिए हैं, जो पाकिस्तान की 62 साल तारीख में कर्जों के हवाले से 3 साल को अगर हम एक तरफ लें तो बहुत ज्यादा कर्जे सामने आए हैं। आज के प्रोग्राम में इन्हीं पॉइंट्स में हम बात करेंगे। करप्शन तो बेतहाशा अरूज पे इस वक्त पहुंच चुकी है, हुकूमत ने क्या लाएअमल बनाया है, सियासी जमातें इस सिलसिले में क्या कर रही हैं, और करप्शन के हवाले से कुछ साउंड बाइट्स भी आप खिदमत में पेश करते हैं। इसके बाद मौजूद मेहमानों को आपसे तारुफ कराते हैं। हुकूमत वक्त जो है वो अपनी इस्लाह करे, करप्शन को खत्म करे। मेरा ख्याल है वो पंजाब के बारे में कह रहे हूँ। पंजाबी, सिंधी, बलोची सबका आप कह रहे हैं बराबर का हक होना चाहिए। सभी का हक बराबर होना चाहिए। करप्शन क्यों होना चाहिए? Corruption, terrorism, and we will fight it like war footings. इंशाल्लाह काम अगले 8 वीक्स में इसका रिजल्ट देखें। नाज़रीन, हुकूमती कारकर्दगी का मुख्तसर सा जायजा हमने मौशी हालात भी आपकी खिदमत में पेश किया, और आम आदमी की सूरत हाल इस वक्त क्या है। बिजली महंगी, गैस महंगी, और जो बुनियादी अशियाए ज़रूरियाँ वो महंगी, और पाकिस्तान में करप्शन अरूज तक पहुंच चुकी है। इंटरनेशनल जो इदारे हैं पाकिस्तान को करप्ट ममालिक की फहरिस्त में उन्होंने उनको शामिल भी किया है। आज के प्रोग्राम में इस पर हम बात करेंगे। अपने मौजूद मेहमानों को आपसे तारुफ कराते हैं। हमारे साथ मौजूद होंगे इस्लामाबाद से ज्वाइन हमें करेंगे सदीकुल फारूक साहब, सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के स्पोक्समैन भी हैं, आपको वेलकम कहते हैं। लाहौर स्टूडियो से हमें ज्वाइन करें कामिल अली आगा साहब, सेक्रेटरी इतलात हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायदीज़म से आपका ताल्लुक है। आपके साथ थे लाहौर स्टूडियो से हमें ज्वाइन करेंगे डॉक्टर फरीद अहमद पराचा साहब, सेक्रेटरी इतलात हैं, जमात इस्लामी पाकिस्तान के, आपको भी वेलकम कहते हैं प्रोग्राम में। प्रोग्राम का आगाज करते हैं। आप आगा साहब, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूंगी, आप मुख्तसर हमने एक जायजा पेश करने की कोशिश की पाकिस्तान के मौशी हालात, आम आदमी की सूरत हाल, और जो बिल्स इस वक्त महंगे हैं, रिफॉर्म्स, GST भी नाफिज किया जाने वाला है, फ्लड टैक्स भी लगने जा रहा है, तो आप इन तमाम तर चीजों को किस तरीके से देख रहे हैं, और आम आदमी की इस वक्त जो मौशी सूरत हाल है उसको हुकूमत एड्रेस कर रही है या नहीं कर रही? देखिए आसमा, मैं समझता हूँ कि आपने शुरू में बात की थी गुड गवर्नेंस की।
ملک میں تو اس وقت گورننس نام کی چیز ہی کوئی نہیں ہے. گڈ گورننس بہت بڑی چیز ہے. گورننس بھی اگر ہو تو کوئی چیک اینڈ بیلنس ہوتا ہے, کوئی قیمتوں کی اونچ نیچ کو چیک کرتا ہے کہ کیوں قیمت بڑھ گئی, کیوں. جب حکومتیں خود اس مہنگائی کے اندر انوالو ہوں گی اپنی ذاتی جیبیں بھرنے کے لیے. آپ دیکھیں, آپ کتنی دفعہ انالائز کر چکی ہیں کہ یہ چینی کے کارخانے کن لوگوں کے ہیں. سارے کے سارے جو ہیں وہ حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں, اور کسی نہ کسی آپ کی جماعت میں بھی ہیں آغا صاحب؟ میری جماعت میں کوئی ایک بندہ بھی نہیں ہے جس کی شوگر مل ہو. میں بالکل بڑے واضح الفاظ میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں. میں کہتا ہوں کہ اگر ہماری کسی زمانے میں چینی ہمارے دوستوں کی تھیں تو یہ حالت تو نہیں ہوئی تھی. کوئی 21 روپے کلو چینی بک رہی تھی. اب ہمارے جانے کے بعد پہلے 27 ہوئی, اب 95 روپے آپ بتا رہی ہیں. آپ کو پتہ ہے یہ 100 روپے سے واپس آئی ہے. یہ 15-20 دن کے اندر 90 روپے پہ چلی گئی تھی. یہ حالت اگر ہوگی ذاتی انٹرسٹ کی, ذاتی مفاد کی, اگر لوگ سیاست کریں اپنی جیبیں بھرنے کے لیے, تو یہ عام آدمی کی صورتحال تو یہ ہے کہ وہ آپ دیکھیں لہسن, ادرک اور پیاز نہیں خرید سکتا. اس کی قیمتیں جو ہیں اگر 100-200 روپے پر کلو چلی جائے, اور دال اگر وہ صرف نمک ڈال کے پکانا چاہے, ابال کے کھانا چاہے, تو دال بھی 200 روپے کلو کو چھو چکی ہے. یہ حالات اگر کسی کے ہوں گے, اور پھر آپ بتا رہی ہیں کہ اب انہوں نے یہ فیصلہ کر دیا ہے کہ 2% ہر ماہ قیمت بڑھے گی بجلی کی, اور اس کے اوپر جو فیول ایڈجسٹمنٹ ہے وہ ہر 15 دن کے بعد وہ کر رہے ہیں. تو یہ حالت اگر رہی تو صنعت تو پہلے ہی بیٹھ گئی ہے. اور مزدور کا کیا حال ہوگا کہ مزدور تو آپ نے دیکھ لیا کہ فیصل آباد کے اندر 32 لوگوں نے زہر کھا کے خودکشی کی ہے ایک شہر کے اندر, ایک ماہ کے اندر. آپ اندازہ کر لیں کہ باقی چیزوں کے ساتھ انہوں نے کتنی, کوئی پنکھوں کے ساتھ لٹک کے مر گئے ہوں گے, جس کے بعد زہر کھانے کے لیے پیسے نہیں ہوں گے, وہ کسی جگہ اس نے اپنا سر پیٹ کے مر گیا ہوگا. بالکل, آپ بھی ساری باتوں کو آپ ڈسکس کریں. پراچا صاحب, آپ سے میں جاننے کی کوشش کرتی ہوں, گیس کی قیمتوں پہ چلے ہم آ جاتے ہیں. 172 روپے جو گھریلو صارفین ہیں اور کمرشل جو صارفین ہیں ان سے 360% جو اضافے کی مزید تجویز دی گئی ہے. یہ چیزیں تو دیکھیں میڈیا پہ آ رہی ہیں, پولیٹیکل پارٹیز کی جانب سے ہم نے ابھی تک نہیں سنا کہ مہنگائی کے خلاف انہوں نے شور کیا ہو, یا کوئی ریزولوشنز موو کی ہوں, یا انہوں نے اس سلسلے میں کوئی لایا عمل اختیار کیا ہو, کرپشن کے حوالے سے آپ لوگوں نے کچھ کیا ہو. تو یہ جو عام بندے کی اس وقت جو صورتحال ہے, حکومت سے تو ہم جواب لیں گے ہی لیں گے, سیاسی جماعتیں اس میں اس وقت کیا کریں, کیا انہوں نے ان ایشوز کو ایڈریس نہیں کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. صورتحال تو یہ ہے کہ جس وقت آپ پروگرام کر رہی ہیں پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں اور مٹی کی تیل کی بالکل ان میں اضافہ ہو چکا ہے, ان میں اضافہ جو ہے وہ ہو رہا ہے. اس اضافے کے ساتھ ہر ایک چیز کے اندر اضافہ ہوگا. گیس کے قیمت کے اندر جیسے آپ نے ابھی کہا, اس کے نرخوں کے اندر 15% تک اضافے کی بات کی گئی ہے. اب اس کا بھی صنعت کے ساتھ بھی تعلق ہے, گھریلو صارفین کے ساتھ بھی تعلق ہے, اس کے ساتھ بھی ہر چیز بڑھے گی. حکمرانوں کے ایجنڈے کے اندر غریب آدمی یا عام آدمی کسی صورت شامل ہی نہیں ہے. وہ سارا ایک اس کلچر کے تحت یہ سارا دور گزار رہے ہیں کہ یہ ہماری آخری باری ہے, دونوں ہاتھوں سے لوٹ لو جو کچھ بھی لوٹ سکتے ہو. پہلے انہوں نے بیرون ملک اپنی تجوریاں بھری ہیں, اس وقت عدلیہ کے ساتھ جو بھی تصادم ہے اس کا ایک ہی عنوان ہے کہ لوٹی ہوئی دولت ہم واپس نہیں کریں گے. باقی کوئی چیز نہیں ہے, نہ کوئی اصولی جھگڑا ہے, نہ کوئی آئینی کسی شق پہ جھگڑا ہے. صرف ایک ہی بات کے اوپر کہ یہ NRO کے تحت جو ہماری لوٹی ہوئی دولت کو ایک تحفظ مل گیا تھا, اب جو کچھ مرضی آپ کر لیں, عدالتیں جو چاہیں اعلانات کر لیں, قوم جتنی چاہے غربت کے اندر چلی جائے, وہ ڈوب جائے, تب بھی ہم اس کا $1 بھی واپس نہیں لائیں گے. آپ نے جو اعداد و شمار دیے ہیں حقیقت یہ ہے کہ انتہائی شرمناک ہیں. 4000 ارب روپیہ جو ہے وہ ہر سال کرپشن کی نظر ہو جاتا ہے, اور اسی طرح 1100 ارب روپے کے ٹیکس جو ہے وہ کیے جاتے ہیں. غریب آدمی سے ٹیکس لے رہے ہیں. یعنی اس ملک کا یہ عجیب معاملہ ہے کہ یہاں کا غریب جو ہے وہ امیروں کو پال رہا ہے. آپ گو امریکہ گو مارچ کرتے ہیں فرید پراچا صاحب, مہنگائی کے خلاف کوئی مارچ, لانگ مارچ تو آپ کی جماعت نے بھی نہیں کیا. ہم اس سے پہلے کئی مرتبہ ریلیاں نکال چکے ہیں, ہم روز اس پہ کر رہے ہیں. ہمارے کسی نہ کسی شہر میں احتجاجی مظاہرے اس عنوان سے ہو رہے ہیں. اس پہ ہم نے سیمینار کیے ہیں, کرپشن ہے, بالکل آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے بھی اس ایشو کو ایڈریس کرنے کی کوشش کی. پورا ایک ہفتہ ہم نے جو ہے وہ احتجاجی منایا تھا. ٹھیک, آپ کہہ رہے ہیں احتجاج بھی منایا. صدیق الفاروق صاحب, آپ نے ساری